नंबर 10 संगे माँ। संगे माँ एक पाकिस्तानी टेलीविजन सीरीज है और संगे मरमर ड्रामे का सीक्वल है। विलियम शेक्सपियर के हैमलेट से मुतासिर मरकजी प्लॉट लाइन मुस्तफ़ा अफरीदी ने लिखा है, सैफी हसन ने इसे डायरेक्ट किया है और मोमिना दुरैद ने एमडी प्रोडक्शंस के बैनर तले इसे प्रोड्यूस किया है। इस ड्रामे की मरकजी कास्ट में आतिफ असलम, सानिया सईद, नुमान इजाज, समैया मुमताज़, हानिया अमर, कुबरा खान, जावियार नुमान इजाज, उमैर राना और नजीबा फैज शामिल हैं। इस सीरियल में आतिफ असलम की टेलीविजन अदाकारी की शुरुआत है, जो हिलमत खान का किरदार अदा कर रहे हैं। इस ड्रामे की अब तक 20 इकसात नशर हो चुकी हैं। इस सीरीज का सिनेमा घरों में 8 जनवरी 2022 को आगाज हुआ, जबकि इसका प्रीमियर 9 जनवरी को हम टीवी पर हुआ। इस सीरीज को इसके स्क्रिप्ट की वजह से नाकदीन की तरफ से ज़बरदस्त पजीराई मिली, लेकिन पख्तूनों की दकियानूसी तस्वीर कशी की वजह से इसको तनकीद का निशाना भी बनाया गया। नंबर 9 हम तुम 2022 की एक पाकिस्तानी रमज़ान खसूसी टेलीविजन रोमांटिक कॉमेडी ड्रामा सीरीज़ है, जिसे साइमा अकरम चौधरी ने लिखा है। दानिश नवाज ने इसे डायरेक्ट किया है और इस ड्रामे की मरकजी कास्ट में आहद रज़ा मीर, रमशा खान, सारा खान और जुनेद खान शामिल हैं। इस ड्रामे की टोटल 31 इकसात हैं। इस ड्रामे की कहानी 2 घरों के गिर्द घूमती है, जहां एक घर में ज़हीन लड़कियां हैं जबकि दूसरे घर में अच्छे इखलाक वाले लड़के हैं। इस ड्रामे का प्रीमियर 3 अप्रैल 2022 को हम टीवी पर हुआ, जबकि इसकी आखिरी किस्त 3 मई 2022 को नशर की गई। नंबर 8 चौधरी एंड सन्स। चौधरी एंड सन्स 2022 की एक पाकिस्तानी रोमानवी फैमिली कॉमेडी ड्रामा सीरीज है, जिसे अब्दुल्ला कादवानी और असद कुरैशी ने 7 स्काई एंटरटेनमेंट के बैनर तले प्रोड्यूस किया है। इसे साइमा अकरम चौधरी ने लिखा है और इस ड्रामे की मरकजी कास्ट में इमरान अशरफ, आयजा खान, सोहेल अहमद, इरसा गजल, मदीहा रिजवी, आसमा अब्बास, यासिर नवाज, बीनश चौहान, नूरुल हसन और शगुफ्ता इजाज शामिल हैं। इस ड्रामे की टोटल 33 इकसात हैं। इस ड्रामे का प्रीमियर 3 अप्रैल 2022 को जियो एंटरटेनमेंट पर हुआ, जबकि इसकी आखिरी किस्त 5 मई 2022 को नशर की गई। नंबर 7 दिल आवेज। दिल आवेज ड्रामे की कहानी दिल आवेज नामी एक मासूम लड़की की जिंदगी के गिर्द घूमती है। किंजा हाशमी ने दिल आवेज का किरदार अदा किया है, जिसे अपनी वालिदा के माजी की वजह से बुरे रवैये का सामना करना पड़ता है। इसकी सौतेली माँ और बहन इसकी ज़िंदगी अजीरन कर देते हैं। दिल आवेज सिकंदर से मिलती है और इससे मोहब्बत करने लगती है, लेकिन सिकंदर अपनी सौतेली बहन फारिया से शादी करने का फैसला करता है। शादी के दिन फारिया अपने बॉयफ्रेंड के साथ फरार हो जाती है और सिकंदर को अपने वालिद की वजह से दिल आवेज से शादी करना पड़ती है। जबरी शादी की वजह से इब्तिदा में दिल आवेज को सिकंदर और उसकी सास के बदतमीज रवैये का सामना करना पड़ता है, लेकिन वो सब कुछ बर्दाश्त करती है क्योंकि यह शादी इसके वालिद का दिल इसके लिए नरम कर देती है। आखिरकार सिकंदर को दिल आवेज की नेक तबीयत के बारे में पता चलता है और उसे यह भी मालूम होता है कि वो लड़की जिसको फारिया समझता था वो दरअसल दिल आवेज नहीं थी। फारिया का लालची शोहर इसे छोड़ देता है और वो दिल आवेज की खुशगवार जिंदगी से हसद करने लगती है, लेकिन सिकंदर इसे अब नहीं छोड़ता क्योंकि वह अब इससे मोहब्बत करने लगता है। नंबर 6 फ्रॉड एक पाकिस्तानी टेलीविजन ड्रामा सीरीज है, जिसे जंजीबील आसिम शाह ने लिखा है और साकिब खान ने इसे डायरेक्ट किया है। अब्दुल्ला सेजा ने आई ड्रीम एंटरटेनमेंट के बैनर तले इसे प्रोड्यूस किया है। इस ड्रामे की मरकजी कास्ट में सबा कमर, एहसन खान और मिकाल जुल्फकार शामिल हैं। इस ड्रामे का प्रीमियर 14 मई 2022 को ARY डिजिटल पर हुआ। इस ड्रामे की अब तक 2 इकसात नशर हो चुकी हैं। नंबर 5 कैसी तेरी खुदगर्जी ड्रामे की कहानी रोमानवी सस्पेंस, जज्बात और तफरीह से भरपूर है। ड्रामे की कहानी एक लड़की महक की जिंदगी के गिर्द घूमती है। एक अमीर और बिगड़ा हुआ लड़का शमशेर पहली नज़र में ही महक की मोहब्बत में गिरफ्तार हो जाता है।
وہ شادی کرنا چاہتا ہے لیکن ان کے گھر والے اس کو اجازت نہیں دیتے۔ وہ اپنی طاقت اور پیسہ صرف اپنی خواہش پوری کرنے کے لیے استعمال کرتا ہے۔ وہ مہک اور اس کے خاندان کی زندگی کو دکھی بنا دیتا ہے۔ شمشیر کے والد جو مہک کے ساتھ اس کی شادی کے سخت خلاف ہے، مہک اور اس کے پورے خاندان کو قتل کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں۔ وہ ان کے گھر کو جلا دیتا ہے اور سب سمجھتے ہیں کہ مہک مر گئی ہے۔ مہک کو کھونے کے بعد شمشیر پچھتاتا ہے لیکن مہک خوش قسمتی سے اس واقعے سے بچ جاتی ہے۔ یہ ایک شدید اور جذباتی محبت کی کہانی ہے۔ ڈرامے میں مرکزی کردار دریافشاہ سلیم اور دانش تیمور نے ادا کیے ہیں۔ ناظرین دانش تیمور اور دریافشاہ سلیم کے درمیان ایک نئی آن سکرین جوڑی کو دیکھیں گے۔ دانش تیمور سپر ہٹ ڈراموں دیوانگی اور عشق ہے میں پرفارم کرنے کے بعد ایک نئے دلچسپ کردار کے ساتھ نظر آئیں گے۔ لیجنڈ اداکار نعمان اجاز ڈرامے کیسی تیری خود غرضی میں دانش تیمور کے والد کا کردار ادا کر رہے ہیں۔ دریافشاہ پہلی بار دانش تیمور کے ساتھ نظر آئیں گی۔ دانش کا کردار ڈرامہ سیریل خانی میں فیروز خان کے کردار ہادی جیسا ہے۔ مداح دانش تیمور کو ایک اور شاندار کردار میں دیکھنے کے لیے بے حد پرجوش ہیں۔ نمبر 4، حبس۔ حبس ڈرامے کی کہانی رومانوی جذبات اور تفریح سے بھرپور ہے۔ فیروز خان اور اشنا شاہ نے مرکزی کردار ادا کیے ہیں۔ سپر ہٹ ڈرامے اے مشت خاک میں پرفارم کرنے کے بعد فیروز خان ڈرامہ سیریل حبس میں ایک نئے دلچسپ کردار کے ساتھ جلوہ گر ہوں گے۔ ڈرامے کی کہانی عائشہ ثاقب نامی غریب لڑکی کی زندگی کے گرد گھومتی ہے۔ عائشہ عمر نے اس سیریل میں منفی کردار ادا کیا ہے اور ان کی اداکاری بھی لاجواب ہے۔ نمبر 3، اے مشت خاک۔ اے مشت خاک ایک پاکستانی ٹیلی ویژن سیریز ہے جسے عبداللہ قادوانی اور اسد قریشی نے 7 اسکائی انٹرٹینمنٹ کے بینر تلے پروڈیوس کیا ہے۔ اسے جیو انٹرٹینمنٹ پر نشر کیا گیا۔ اسے احسن تالش نے ڈائریکٹ کیا ہے اور ماہا ملک نے اسے لکھا ہے۔ اس ڈرامے کی مرکزی کاسٹ میں فیروز خان، ثنا جاوید، اسد صدیقی، عفت رحیم اور دانیال افضل خان شامل ہیں۔ اس ڈرامے کے ٹوٹل 36 اقساط ہیں۔ نمبر 2، صنف آہن۔ صنف آہن ایک پاکستانی ٹیلی ویژن سیریز ہے جسے نیکسٹ لیول انٹرٹینمنٹ اور 6 سگما پلس نے ISPR کے تعاون سے پروڈیوس کیا ہے۔ اسے ندیم بیگ نے ڈائریکٹ کیا ہے اور عمیرہ احمد نے اسے لکھا ہے۔ اس ڈرامے کی مرکزی کاسٹ میں سجل علی، کبرا خان، یمنا زیدی، رمشا خان اور سائرہ یوسف شامل ہیں۔ اس ڈرامے کی ٹوٹل 24 اقساط ہیں۔ صنف آہن مختلف پس منظر سے تعلق رکھنے والی 7 لڑکیوں کی کہانی ہے جن کی زندگی فوج میں شامل ہونے کے بعد بالکل بدل جاتی ہے۔ اس ڈرامے کا پریمیئر 27 نومبر 2021 کو ARY ڈیجیٹل پر ہوا جبکہ اس کی آخری قسط 7 مئی 2022 کو نشر کی گئی۔ نمبر 1، میرے ہم سفر۔ میرے ہم سفر ایک پاکستانی ٹیلی ویژن ڈرامہ سیریز ہے جسے ہمایوں سعید اور شہزاد ناصر نے 6 سگما پلس کے بینر تلے پروڈیوس کیا ہے۔ اسے قاسم علی مرید نے ڈائریکٹ کیا ہے اور اس ڈرامے کا پریمیئر 30 دسمبر 2021 کو ARY ڈیجیٹل پر ہوا۔ اس ڈرامے کی مرکزی کاسٹ میں ہانیہ عمر، فرحان سعید، صبا حمید، وسیم عباس، سمینہ احمد، زویا ناصر اور تارا محمود شامل ہیں۔ اسے سائرہ رضا نے لکھا ہے۔ اس ڈرامے کی اب تک 20 اقساط نشر ہو چکی ہیں۔